सूरह ताहा 20 आयत नंबर 124। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन अअरदा अन जिक्री, और जिसने मेरी नसीहत से मुंह मोड़ लिया, फइन्न लहू मईशत, ये मईशत का वर्ड यहीं से आया है, इकोनॉमी। ये हमने नहीं बनाया है, ये अल्लाह ने हमें सिखाया है कि मईशत भी कोई चीज है। वह इन्न लहू मईशतन दनका, उसकी मईशत जो है, नफ्सियाती रूहानी मईशत भी और फिजिकल मईशत भी, वो दनका का मतलब होता है बैंकरप्ट, जीरो हो जाएगी, तंग कर दी जाएगी। ये लॉ है, ये यूनिवर्सल लॉ है। जो कौमें आज भी, मैं फिर मिसाल दे रहा हूं आपको, जहां जहां मैं रह कर आया हूं, मैं इंग्लैंड में इतने साल रहा हूं, मैं कनाडा भी रहा हूं, मैंने दुनिया भी फिर के देखी, अमेरिका एंड ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका और दुनिया के अरब ममालिक। जो जो कौमें, जो जो मुल्क अल्लाह के प्रिंसिपल्स को, अल्लाह के लॉस को, अल्लाह की नसीहत को इस्तेमाल कर रहा है, चाहे वो जानता है कुरान में लिखी हुई है नहीं जानता, लेकिन वो अपनी कॉमन सेंस को यूज करके उस नसीहत को इस्तेमाल कर रहा है, उसकी मईशत हमसे बेहतर है। थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग दिस आयत इन उर्दू। तो और जिस किसी ने मेरी नसीहत से मुंह मोड़ लिया, उसकी जिंदगी यानी उसकी मईशत दनका हो जाएगी, बहुत तंग हो जाएगी। वह नहशुरुहु यौमल क़ियामती आमा, और ये देखिए हम ये समझ रहे हैं कि यहां पे बड़ी तकलीफें आएंगी और आगे जो है वो हमें बड़ा जबरदस्त ट्रीटमेंट मिलेगा। अल्लाह ने ये एक्सक्यूज भी ले लिया हमसे माजरत के साथ, और हम उसे रोज कयामत अंधा उठाएंगे। यानी यहां पर भी वो ख्वार हुआ और रोजे क़यामत भी उठ के वो उसको दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि जिस चीज से उसको जिंदगी गुजारनी चाहिए थी, जिस ऐनक के साथ, वो ऐनक तो उसने पहनी नहीं, तो वहां से वो ऐनक, वहां पर वो ऐनक कहां से आ जाएगी। आपने अपनी जिंदगी के पहले 20-25 साल पढ़ा ही नहीं, डिग्री नहीं ली, तो एकदम मुअज़्ज़ाती तौर पे आप कहां से साइंटिस्ट बन जाएंगे, मार्केटर बन जाएंगे, डॉक्टर इंजीनियर बन जाएंगे, या आप सीईओ बन जाएंगे किसी कंपनी के। आपने डिग्री नहीं की, आपने पढ़ा ही नहीं पहले 20-25 साल, तो एकदम से। इसी तरह जिसने ये पूरी जिंदगी अल्लाह की ऐनक पहन के देखा ही नहीं इस दुनिया को, इस जिंदगी को, वो क़यामत वाले दिन कैसे उसको वो ऐनक मिल जाएगी। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो रोजे महशर में भी, क़यामत वाले दिन भी अंधा ही उठाया जाएगा, क्योंकि उसने जिंदगी में भी मेरी नसीहत से मुंह मोड़ा हुआ था। सो ऐनक से मतलब है अल्लाह की नजर से, अल्लाह की आयात की नजर से दुनिया को देखना। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मोमिन वो अल्लाह के नूर से देखता है, उसकी जो फरासत है, उसकी जो विजन है, उसकी जो देखने की सलाहियत है, उससे सीखो, उससे तकवा लो, क्योंकि वो अल्लाह के नूर से देखता है, उसके पास अल्लाह का नूर है। अल्लाह का नूर क्या है? अल्लाह का इल्म, अल्लाह की आयात, अल्लाह का दीन। तो उस नूर से तो हम देख ही नहीं रहे, वो तो हम खत्म कर रहे हैं अरबी में। तो हम कौन से नूर से लाइफ गुजार रहे हैं? हम अपनी एजुकेशन की लाइफ से नूर गुजार रहे हैं, हम अपनी डिग्री के नूर, अपने कल्चर के नूर, अपने जो घर से, नूर का मतलब है लाइट, हम अपने घर से जो हमें अपब्रिंगिंग मिली, हमें जो बॉलीवुड से हमने सीख लिया, हम जो इंडियन कल्चर से जो चीजें ले आए थे अपने ट्रेडिशंस में, जिसकी वजह से आज पता नहीं कितने घर बर्बाद हो रहे हैं, कितनी बहनें, कितनी बच्चियां इस वक्त बेचारी इतनी तकलीफ में, मैं आपको बता नहीं सकता, बिकॉज उन्होंने उसी पैटर्न के ऊपर शादी की जो वहीं से आया था, दूसरे कल्चर से। तो उसका खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ फैमिलीज, फिर उनके आगे बच्चे वही छिक छिक और वही वही आर्ग्यूमेंट्स और वही नेगेटिविटी के साथ वायरस लेके वो बड़े हो जाते हैं। तो तभी तो पूरा कल्चर आप देखें, सोशल मीडिया पे हमारी तरबियत और हमारा बिहेवियर नजर नहीं आता हमारी लैंग्वेज से आपको। तो ये कहां से आ रही है लैंग्वेज? इसका मतलब है घरों के अंदर तरबियत खत्म, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी के अंदर तरबियत खत्म। वापस आते हैं, अब वो क़यामत वाले दिन क्या कहेगा जब वो अंधा उठाया जाएगा? ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है और बड़ी खौफनाक बात है। और अल्लाह माफ करे जो आज के दिन जाग गया, जो इस ट्रांसमिशन से ही जाग गया, जो हम लाइव कर रहे हैं, तो उस पर भी अल्लाह ने करम कर दिया। वो कहेगा, ऐ मेरे रब, तूने मुझे अंधा क्यों उठाया, जबकि मैं तो आंखों वाला था। वो इन आंखों की बात कर रहा है, वो अपनी विजन की बात कर रहा है कि मैं तो बड़ा स्मार्ट था, मैं तो अंग्रेजी बोलता था,
میں تو باہر سے پڑھ کے آیا تھا، میں تو میرا بڑا ایلیٹسٹ لائف سٹائل تھا، میں تو ملٹی نیشنلز میں کام کرتا تھا، میں تو بڑا، میرا ہائی پروفائل سرکل تھا، کلاؤڈ تھا. تو اس کو کہا جائے گا اس لیے کہ تیرے پاس ہماری آیات آئی تھی، تیرے پاس ہماری، اس کا مطلب ہے روبرو بات ہو رہی ہے. وہ آگے سے اللہ کے کورٹ میں بال ڈال کے کمپلین کر رہا ہے کہ میں اندھا کیوں اٹھایا گیا ہوں، مجھے کیوں سمجھ میں نہیں آ رہی. کبھی کبھی آپ کو زندگی میں ایسا نہیں ہوتا کہ یار وائی ایم آئی ان دس اسٹیٹ، میں یہاں تک کیسے پہنچی، میں یہاں تک کیسے پہنچا، کیوں میرے پاس سولوشن نہیں ہے، کیوں میری اکانومی آج کرمبل کر رہی ہے، کیوں میرے پاکستان کے اندر ایسے ہو رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اس لیے یہ قیامت والے دن جواب لے لیں یا آج لے لیں. قرآن کا فائدہ اور معجزہ یہ ہے کہ یہ آج بھی آپ کو جواب دے دیتا ہے جو قیامت والے دن ملنا ہے. سو لکی آر دوز، اسی لیے ہم لوگ اسپیشل ہیں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری قوم کا، میری امت کا شرف از دا قرآن، بیکاز دنیا کے پاس یہ ڈائلاگ نہیں لکھا ہوا، لوگوں کے گھروں میں یہ ڈائلاگ نہیں ہے، یہ ہمارے گھر میں لکھا ہوا ہے، یہ ہمارے پاس اللہ نے دیا ہے کہ قیامت والے دن تمہارا یہ ڈائلاگ ہوگا. تو بہتر ہے یہ ڈائلاگ آج کر لیں، ورنہ کل تو ہونا ہی ہے یہ. سو وائی ایم آئی ان دس اسٹیٹ، میں اس اسٹیٹ میں کیوں پہنچا ہوں، پاکستان میرا ملک کیوں اس اسٹیٹ میں پہنچا ہے، میں آج کیوں یہاں پہ کھڑا ہوا ہوں. تمہارے پاس ہماری آیات آئی تھیں، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، یا آئی ہیں. آج کے دن دیکھ لیں کیسے آئی ہیں. والدہ کی والدہ قرآن گھر میں رکھ کے بیٹھی ہوئی ہیں، لے کر آئی ہیں جہیز میں. اچھا، قرآن خوانیاں بچپن میں قرآن ختم کیے گئے ہیں. آج بھی آئے دن رمضان میں روز نماز آپ مسجد میں پڑھنے جاتے ہوں یا گھر میں پڑھتے ہوں، ابھی تھوڑی دیر میں مغرب کا ٹائم ہو جائے گا، آپ کے کانوں میں آیات آتی ہیں، آپ اٹینشن نہیں دے رہے، دیٹ از یور لاس، دیٹ از یور پرابلم. اللہ تو سنوا رہے ہیں. عمرے پہ جاتے ہیں وہاں سنوایا جاتا ہے، سوشل میڈیا کھولتے ہیں کسی کی پوسٹ آ جاتی ہے، فیس بک لائیو آ جاتا ہے، کسی کی کوئی آیت یا حدیث آ جاتی ہے، اللہ کا میسج کانسٹنٹلی آ رہا ہوتا ہے. میں ان کی بات نہیں کر رہا جو لوگ اپنے کامنٹس لکھ رہے ہوتے ہیں یا اپنا فلسفہ بول رہے ہوتے ہیں، نہیں، میں بات کر رہا ہوں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی. کیونکہ یہ مجھے بہت ساری چیزیں میں اوور لک کرتا ہوں، لیکن مجھے سب سے زیادہ جو بری چیز لگتی ہے وہ مجھے یہ لگتی ہے کہ ہم بغیر کسی انفارمیشن کے، بغیر آیت کے، بغیر حدیث کے، بغیر کسی ٹریننگ کے، ہم لوگوں کو کامنٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، ان کو ایجوکیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم بہت سارے لوگوں کو ناراض کر دیتے ہیں. جی انشاءاللہ ناٹ اونلی ایوری ویک بلکہ ایوری ناؤ اینڈ دین. اب یہ سلسلہ میں نے شروع کر دیا بیکاز دس از دا بیسٹ وے کہ آپ اس ملک کے اندر پازیٹیو اینٹی وائرس سپریڈ کریں. اور جتنے بھی لوگ ابھی دیکھ رہے ہیں اور جو بعد میں دیکھیں گے، آئی وڈ ریکویسٹ آل آف یو، بیکاز یہ کوئی میرا بزنس نہیں ہے، آپ اس کو سپریڈ کریں، آپ لوگوں تک اس کو آگے پاس آن کریں، تاکہ ایک اچھی بات جو ہے، جس طرح ہم پولیٹیکل نیوز کو آگے بھیجتے ہیں، ہم ایک بکواس کہ جی یہ جو ایک ٹرینڈ آ گیا نا کہ اس نے اس کی بولتی بند کر دی. وی شوڈ put this trend to rest now کہ یار یہ بولتیاں بند کر کے ہم کہیں نہیں پہنچ رہے. بولتی بند کرنے سے مطلب یہ جو کلچر ہے ہائیلی سینسٹائزڈ، یعنی سینسیشنل انٹرٹینمنٹ، نیوز جو انٹرٹینمنٹ بن گئی ہے، تو ہماری پورا صبح سے شام تک دن جو ہے وہ دلیا بن جاتا ہے دماغ کا کہ یہ والا اینکر یہ کہہ رہا ہے، یہ والا اینکر یہ کہہ رہا ہے. تھوڑا سا ریسٹ دیں اس کو، ضرور دیکھیں سنیں اپنا ایک پولیٹیکل اویئرنیس کے لیے، لیکن اپنے لینس کو اللہ کے لینس کے سامنے رکھ کے ٹرین کریں تاکہ ہم بیسٹ چیز کو فلٹر کر سکیں اور خام خواہ اپنا ٹائم برباد نہ کریں اور پھر کوئی پازیٹیو بات آگے تک پہنچائیں. تو اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ تیرے پاس ہماری آیات آئی تھی اور تو نے انہیں بھلا دیا. یو اوور لکڈ، یو لکڈ اوے، یو forgot the message, you forgot the نصیحت. آج کے دن اسی طرح ہم نے تجھے بھلا دیا. تو اس بات سے ایک چیز ثابت ہوتی ہے کہ اس دنیا میں بھی اللہ ایک ٹائم ایسا آتا ہے کسی قوم پہ، کسی ملک پہ، کسی انسان پہ کہ اللہ بھی اس کو بھلا دیتے ہیں کہ you don't need me then I don't need you either because میں تو غنی اور حمید ہوں. اللہ تو ان اللہ غنی اور حمید، ہمیں اس کی ضرورت ہے.